बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एमटीएल और आप देख रहे हैं एमटीएल टीवी। आज हम अपनी गुफ्तगू का आगाज ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान से ही करेंगे। ये एक दौरा था जिसे मुलतवी करवाने की कोशिश की गई, जिस पर गैर जरूरी बेजा पाबंदियां लगवाने की कोशिश की गई, इसमें हर्डल्स क्रिएट करने की कोशिश की गई और आखिर में जो मतलूबा नताइज हासिल होने चाहिए थे इस दौरे से वो हासिल नहीं हुए। इस तरह पाकिस्तान में ईरानी सदर का दौरा, मैं कहूंगा कि ईरानी सदर का दौरा नाकाम हो गया। जब एलामिया हुआ तो उसमें कोई खास बात नहीं थी और उसमें सबसे अहम चीज जो तवानाई के जरूरियात थी हमारी और गैस पाइपलाइन थी, उस बारे में होना चाहिए था कुछ ना कुछ, वो नहीं हुआ। ईरानी सदर ने गुज़िश्ता रोज लाहौर में खिताब में कहा कि मैं चाहता था कि मैं किसी अवामी इज्तिमा से खिताब करूं या उन्हें पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करने के लिए भी बुलाया जा सकता था, जहां वो अपनी पॉलिसी बयान कर सकते थे, लेकिन ये नहीं करने दिया गया। और हम बैगर हैं, हम भिखारी हैं, हम अमेरिका की मर्जी के खिलाफ कुछ नहीं कर सकते। ईरान अपने नजरियात के मुताबिक अपनी प्रॉक्सी वार खेल रहा है। वो आए, उन्होंने पाकिस्तान के और पाकिस्तान के हुक्मरानों के बारे में जो नजरियात कायम किए हैं, ये होंगे, वो भी मिलते रहेंगे, हमें पता चलता रहेगा। आज वजीर आजम पाकिस्तान कराची आए। बुनियादी तौर पर तो उनका जो काम था, आज मुलाकात उन्होंने करनी थी, वो पाकिस्तान में कराची के जो बड़े बड़े ताजर हजरात हैं, बिजनेसमैन हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उनसे मुलाकात करनी थी और मुलाकात उन्होंने की। इस दौरान में जब ये गुफ्तगू हो रही थी और हम बिजनेसमैन ताजर हजरात जो थे वो अपने मशवरे भी दे रहे थे और अपनी गुफ्तगू भी कर रहे थे, तो पाकिस्तान के एक बहुत बड़े स्टॉक मार्केट के बादशाह हैं आरिफ हबीब, जो इंडस्ट्रियलिस्ट भी हैं और मुख्तलिफ वज़ारे सरमायाकारी करते हैं, वो बहुत बड़ी सरमायाकारी है उनकी पाकिस्तान में। उन्होंने वजीर आजम को एक मशवरा दिया। उन्होंने शुरू किया कि आपने IMF से हाथ मिलाया तो पाकिस्तान के हालात अच्छे होना शुरू हो गए, माशी हालात अच्छे होना शुरू हो गए, जिस पर वजीर आजम मुस्कुराए, उनकी तारीफ हो रही है। लेकिन जब उन्होंने अपनी बात मुकम्मल की तो यकीनन वजीर आजम सख्ते में आ गए। उन्हें कोई जवाब नहीं दिया उसका, और उसके बाद उनकी तस्वीर भी कोई टीवी चैनल्स पे उसका रिएक्शन भी नहीं दिखाया गया। वो तजवीज़ क्या थी? उन्होंने तजवीज़ दी कि अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान माशी तौर पर तरक्की करे तो आपने एक हाथ मिलाया है IMF से, एक हाथ आपने मिलाया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और हुकूमत बना ली है, बेहतर हो गई है, लेकिन अब आपको 2 हाथ और मिलाने हैं। एक हाथ तमाम हमसायों के साथ मिलाना है बशमूल भारत, और एक हाथ आपने मिलाना है अडियाला जेल के बासी से। अब ये अगर हम 4 हाथ कह लेते, 3 हमारे हमसाए हैं और एक इमरान खान है, तो भारत से तो शायद वो हाथ मिला लें, अफगानिस्तान से वो हाथ मिलाने की हिम्मत नहीं कर सकते, ईरान से उन्हें हाथ कोई मिलाने नहीं देगा। जो उन्होंने दौरा ईरान में किया, हमारे साथ हुआ, उन्होंने ईरानी सदर के दौरे के साथ जो कुछ किया हमारी हुकूमत ने और हमारे वजीर आजम ने, वो भी नहीं हो सकता। लेकिन बानी PTI और अडियाला जेल के बासी से हाथ मिलाना तो उनकी तौहीन है। इन लोगों के नजदीक जाती दुश्मनियां बहुत अहम है। ये पाकिस्तान के लिए नहीं सोचते, अपनी जात के लिए सोचते हैं। क्योंकि अगर ये लोग पाकिस्तान के लिए सोच रहे होते, हाँ वो कोई भी है, तो भी शख्स, कोई भी इदारा, अगर वो पाकिस्तान के लिए सोच रहा होता तो वो पाकिस्तान के मफाद के फैसले करता, पाकिस्तानी अवाम के मफाद के फैसले करता। और जो कुछ इस मुल्क में पिछले 2-2.5 साल में हुआ,
وہ تمام کا تمام پاکستان کے خلاف ہی ہے. بہرحال یہ ایک اس کے بعد کیا وہ فیصلہ کرتے ہیں وہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا بات الگ ہے. لیکن گزشتہ روز ایک مجیب الرحمان شامی صاحب نے ایک گفتگو فرمائی کہ ایک شادی کی تقریب میں، حیرت انگیز واقعہ ہے ویسے ہی، کہ شادی کی تقریب تھی، اس میں سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے جیب سے قرآن مجید نکالا اور قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ کر کہا کہ میں نے عمران خان کو ہٹانے میں میرا کوئی کردار نہیں ہے، میں ایکسٹینشن نہیں چاہتا تھا، میں یہ نہیں چاہتا تھا، میں وہ نہیں چاہتا تھا. باجوہ صاحب، آپ اپنی اننگز کھیل کے جو رسوا ہونا تھا آپ نے وہ ہو گئے. جتنی ذلت آپ کو ملنی تھی باجوہ صاحب وہ مل چکی. اب آپ کی حالت یہ ہو گئی ہے کہ آپ شادی کی تقریب میں جاتے ہیں تو جیب میں قرآن رکھ کے جاتے ہیں کہ وہاں کوئی آپ سے پوچھے تو آپ اس کا جواب نہ دیں بلکہ قرآن مجید نکال کے قرآن کی قسم کھائیں، یعنی بار بار قسمیں کھائیں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ وہ اس شخص سے زیادہ بڑا جھوٹا کوئی نہیں ہوتا جو بات بات پر قسمیں کھائے، اور آپ کی حالت اب وہی ہو گئی ہے. تو اس حدیث کے مطابق بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ جھوٹے ہیں، آپ پر پھٹکار برستی رہے گی، پاکستانی عوام کی لعنت اور ملامت برستی رہے گی. آپ نے اس ملک کے ساتھ جو کچھ کیا اس کا خمیازہ یہ ملک پتہ نہیں آئندہ 10 سال 20 سال یا 50 سال بھگتے گا. اور آپ کو جیسا آپ نے کہا کہ اگر میں اس میں شامل ہوں تو مجھے قبر نصیب نہ ہو، مجھے میری والدہ کی فلاں چیز نصیب نہ ہو، مجھے یہ نصیب نہ ہو، امید ہے رب سے کہ آپ کو اس میں سے کچھ بھی نصیب نہیں ہوگا. ہمارے ضمنی انتخابات ہوئے، حیرت انگیز کیا ہی خوبصورت انتخابات تھے. ہمارے ضمنی انتخابات ایسے تھے، میں کیا کہوں، اب الیکشن کمیشن پہ بارہا ہم کہہ چکے ہیں کہ ملک کی تاریخ کے انتہائی غیر شفاف ترین، جانبدار ترین انتخابات انہوں نے کیے، پہلے بھی کیے، ضمنی انتخابات بھی کیے. جنرل عام انتخابات تھے، اس میں کیونکہ انہیں پتہ نہیں تھا کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں اس کا ریئیکشن کیا ہوگا، تو ریئیکشن کے بدلے انہوں نے فارم 47 کا کام کرا دیا. اس دفعہ انہوں نے فارم 47 سے پہلے ہی فارم 45 سائن کرا دی. پولنگ اسٹیشن پہ ٹوٹل رجسٹرڈ ووٹر کی تعداد 900 ہے اور اس کے ڈبوں میں سے 2000 ووٹ نکل رہے ہیں. وہ پتہ نہیں کہاں سے چھپ کے آئے. اور کیا کہا جائے، شرم تم کو مگر نہیں آتی. راجہ صاحب، کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، بقول غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. شرم آپ کو آنی ہوتی تو اور کچھ نہیں تو آپ ریزائن کر دیتے، لیکن بندہ ڈھیٹ ہونا چاہیے، عزت آنی جانی چاہیے. آپ کو عزت بعد میں بھی مل جائے گی، اس وقت بے عزتی ہو رہی ہے تو کیا ہوا. لیکن آپ کو اس موقع پر یہ حق نہیں ہے. اب یہ حق آپ کھو چکے اخلاقی طور پر. ویسے تو ڈنڈا ہے آپ کے ہاتھ میں، جو مرضی کرتے تھے، کہ اب آپ انٹرا پارٹی الیکشن پہ اعتراضات نہیں کر سکتے. اب آپ کے تحفظات جو ہے نا، وہ جو پی ٹی آئی پہ آپ پہ بار بار تحفظات کا اظہار کرتے چلے جا رہے ہیں، آپ جو کچھ سمجھ رہے ہیں اللہ نے آپ کے نصیب میں بھی رسوائی اور ذلت لکھ دی ہے. دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے کل فل کورٹ اجلاس ہوا ججز کا، اور وہ ان 6 ججز کو لکھے جانے والے خطوط پر کھڑے ہیں اور مصمم ارادہ کیے ہوئے ہیں اور سیسا پلائی ہوئی دیوار بن چکی. دوسری طرف انہوں نے اپنی تجاویز تو بھیجی دی سپریم کورٹ. آج سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں کے حوالے سے بھی ایک سماعت تھی، جس میں جو اہم چیز تھی کہ جی وہ بینچ ٹوٹ گیا، اب نیا بینچ بنے گا. فوجی عدالتوں نے جو کچھ کرنا ہے، مجھے تو لگتا ہے کہ یا تو ہمارے قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اب قاضی ہٹا دیں، فائز ہی رہ گئے ہیں، فائز رہ گئے ہیں، تو فائز صاحب جو ہیں وہ فائز ہی ہیں عہدے پر، یا تو وہ دباؤ میں آ گئے ہیں، یہ دباؤ لگ رہا ہے، یا پھر وہ چے بن گئے ہیں کہ انہیں حکومت نے اور اداروں نے یہ گارنٹی دی، یہ یقین دہانی کرائی کہ ہم لوگوں کو رہا کر دیں گے جو چھوٹے کم سزاؤں والے ہیں یا جو بری ہونے والے ہیں. بلکہ بری ہونے والا لفظ استعمال کیا تھا انہوں نے کہ جو بری ہو رہے ہیں ہم انہیں عید سے پہلے رہا کر دیں.
लेकिन हुआ क्या कि उनमें से जो 22 लोग या 24 लोग जो रिहा किए आपने, उन सबको पहले सजा दी गई 1-1 साल की, और बकिया कोई सजा माफ करके उन्हें सजा याफ्ता मुजरिम बनाकर मुआशरे में छोड़ दिया। यह है हमारा इंसाफ, निजाम इंसाफ, सुप्रीम कोर्ट। इसको हम क्या कहें? अगर ये जंगल का मुआशरा है तो जंगल का ही मुआशरा रहेगा। वहां भी जंगल में भी जो जानवर होते हैं उनके कुछ उसूल होते हैं। हमारे मुल्क में तो वो उसूल भी नहीं है। लोग अपनी इज्जतें जो है ना वो बनाने के लिए नहीं आए। ये कहते हैं कि बस जहां पना तुसी ग्रेट हो, तोहफा कबूल करो। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।